बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका नसार। नाज़रीन, आज 6 दिसंबर है। आज से चंद दिन पहले एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने दिल दहला कर रख दिए। लफ्ज़ आंखें झुकाए खड़े हैं, मानी तलाश कर रहे हैं। समझ नहीं आ रही कि किन अल्फाज के अंदर इस बात को रद्द किया जाए या इस बात की मजम्मत की जाए, क्योंकि मजम्मत करने से ना तो प्रियंका की ज़िंदगी वापस आ जानी है और ना ही पाकिस्तान का जो पूरी दुनिया के सामने चेहरा मस्क हुआ है वो वापस आ जाएगा। ना ही प्रियंका के वो 2 नन्हे बच्चे अपने वालिद के साथ वापस वैसी ज़िंदगी गुजार पाएंगे कि जैसी ज़िंदगी वो गुजारते थे, और ना ही हमारे मुल्क के जो गुजरे हुए हालात हैं वो सही हो पाएंगे। लेकिन एक बात तो तय है कि पाकिस्तान के अंदर जो हालात और मामलात जिस तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और जितनी शिद्दत पसंदी पाकिस्तान में आती चली जा रही है, ये एक ही बात की अक्कास है कि शायद हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तालीमात को भूल बैठे हैं। शायद हम भूल बैठे हैं कि अल्लाह ताला अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम लोगों को तहम्मुल, आजी, इनकसारी और साथ ही साथ अमन पसंदी सिखा रहा था और सिखाता रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या चेहरा दिखाएंगे जब हम लोग अपनी शिद्दत पसंदी वाला चेहरा उनके पास लेकर जाएंगे। ये पूरा वीकेंड मैं यही सोचती रही कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तमाम आशिकाने रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जो राह थी उससे इधर उधर भटक कैसे सकते हैं, किस तरीके से भूल सकते हैं कि हम लोगों को इस्लाम में सिखाया गया कि एक शख्स की ज़िंदगी ले लेना पूरी इंसानियत की ज़िंदगी ले लेने के मुतरादिफ है। किस तरीके से हम भूल सकते हैं कि अबू दाऊद के अंदर हदीस नंबर 3052 के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। नॉन मुस्लिम्स जो किसी भी मुसलमान ज़मीन पर रहते हैं और अग्रीमेंट के ज़रिए रहते हैं, उनको किसी भी तरीके उनके हुकूक या फिर उनको किसी भी तरह की पेन यानी दर्द पहुंचाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुखालिफ है। और ये हदीस अगर कोई पढ़ ले, जो कि मैं एज इज़ वर्ड टू वर्ड नहीं आपके सामने पढ़ूंगी, इसलिए क्योंकि मेरे सामने अंग्रेज़ी में मैं चाहूँगी कि तमाम के तमाम अबू दाऊद गूगल पे खोल लीजिए, अबू दाऊद हदीस नंबर 3052 निकालें और उसके बाद फिर सोचें कि क्या हम आशिकाने रसूल वाली हरकत कर रहे हैं या नहीं। सियालकोट का ये वाक़या ना सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए एक बहुत ज़्यादा दिल दहला देने वाला वाक़या था, बल्कि पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान जो अपने इमेज को बेहतर कर रहा था उसको भी एक तरह से बैकवर्ड और रिवर्स गियर में डाल दिया गया। हमारे यहाँ इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए। 2012 के अंदर बहावलपुर में जहनी मरीज़ एक था, उसको भी आग लगा दी गई। अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था। उसके बाद मार्च 2013 के अंदर एक मुश्तइल हुजूम ने जोसेफ कॉलोनी के अंदर मसीही बरादरी के घरों को, दुकानों को आग लगाई थी। इसके अलावा नवंबर 2014 के अंदर कसूर के इलाके के अंदर मसीही जोड़े को तौहीन मज़हब के नाम के ऊपर ईंटों के भट्टे में जला दिया गया था। एक हामिला खातून भी थी, 8 माह की हामिला खातून, उस बच्चे का कोई कसूर नहीं था। इसके बाद अप्रैल 2017 के अंदर भी कुछ इसी तरह का वाक़या सामने आता है। मर्दान यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म मशाल, आपको याद होगा, उसका कत्ल कर दिया गया, बहिमाना तरीके से कत्ल किया गया। अगस्त 2020 को रहीम यार ख़ान में एक मंदिर पे हमला किया गया, अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। ना सिर्फ ये, नवंबर 2020 में खुशाब में बैंक मैनेजर को सिक्योरिटी गार्ड ने मार दिया। कब तक हम लोग कानून अपने हाथ में लेते रहेंगे, ये सवाल मैं बारहा पूछती हूँ। और मैं ये बात भी जानती हूँ कि आज से 2 से 3 दिन के बाद सब ये तमाम चीज़ें भूल जाएंगे, लेकिन ऐसा होने नहीं देना, क्योंकि आने वाला वक्त अगर हम इसी तरीके से चलते रहे और अपने ज़ाती मकासद के लिए मज़हब के तौहीन की बात को इस्तेमाल करते रहे तो इस दुनिया में तो हम गर्क होंगे ही होंगे, लेकिन आने वाली दुनिया के अंदर भी अल्लाह ताला हमसे सवाल ज़रूर पूछेगा कि दीन इस्लाम, वो दीन जो मैंने तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया था,
وہ تم نے کیسے استعمال کیا؟ یہ سوال ذرا اپنے آپ سے پوچھیے گا. آج ہمارے ساتھ بہت سارے مہمانان موجود ہوں گے. ہم لوگوں نے آج سیاسی گفتگو بھی کرنی ہے. NA 133 میں پاکستان مسلم لیگ نون نے وکٹری حاصل کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک بہت بڑی امپروومنٹ سامنے آئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے کچھ دیر پہلے ایک اعلان کیا ہے. اس اعلان میں انہوں نے فرمایا ہے کہ ہم اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے، 23 مارچ کو لانگ مارچ کریں گے، اور اس لانگ مارچ کے بعد کیا ہونا ہے، دھرنے میں کنورٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، وہ تمام چیزیں بعد میں بتائی جائیں گی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج کیا فرمایا، ذرا وہ سن لیجئے گا. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ 23 مارچ کو اسلام آباد میں مہنگائی مارچ ہوگا. اسمبلیوں سے استعفوں کا مسئلہ بھی زیر غور آیا. PDM کا اس حوالے سے اتفاق رائے موجود ہے، لیکن یہ کارڈ ہم نے کب استعمال کرنا ہے، کس طرح استعمال کرنا ہے، اس کا فیصلہ ہم اپنے وقت پر اپنی مرضی سے کریں گے. تو یہ سچویشن اب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی بڑھتی ہوئی سامنے آ رہی ہے. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ایک ایسا برانڈ ہے جو کہ اب ختم ہو گیا، فلاپ ہو گیا. لیکن کیا واقعی میں فلاپ ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ کیا ایک اور تاریخ دی جا رہی ہے، یا واقعی میں اس بار لانگ مارچ دیکھیں گے اور لانگ مارچ دھرنے میں کنورٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ تمام سوالات ہیں جو میں نے آج اپنے مہمانوں کے سامنے رکھنے ہیں. لیکن مہمانوں کا تعارف اور باقاعدہ گفتگو کا آغاز ہم کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے کچھ آپ کے سامنے ابتدائیہ رکھ رہے تھے، لیکن میرے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں میں ان کا تعارف کروا دوں. میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جمشید اقبال چیمہ صاحب موجود ہیں. چیمہ صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دی شو. رانا تنویر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما. بہت شکریہ رانا صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. سینیٹر سسی پلیجو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما. بہت شکریہ سینیٹر سسی، آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. اٹس اے پلیجر ہیونگ آل تھری آف یو. اس سے پہلے کہ ہم سیاست کی طرف بڑھیں، چیمہ صاحب، رانا صاحب اینڈ سینیٹر سسی صاحبہ، اتنا بڑا سانحہ پاکستان میں ہوا ہے، میرا نہیں خیال کہ ہم سیاست کے اوپر ڈائریکٹلی جا سکتے ہیں آفٹر واٹ ہیز ہیپنڈ. سب سے پہلے جمشید اقبال چیمہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. پرویز خٹک صاحب فرما رہے ہیں کہ جی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہو گئی ہے، نوجوانی کے اندر اس طرح کی چیزیں ہو جایا کرتی ہیں، اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہوگا تو شاید میں بھی کوئی غلط قدم اٹھا بیٹھوں. کیا پرویز خٹک صاحب کو بار بار سنتے رہے ہیں لوگ کہ پرویز خٹک صاحب کیا فرما رہے ہیں، میں دوبارہ نہیں سنواؤں گی آپ کو، لیکن کیا یہ ایک سٹنگ ڈیفنس منسٹر کو بات زیب دیتی ہے کہ وہ اس طرح سے اتنا بہیمانہ، اتنا باربیرک ایکٹ جو ہوا ہے اس کو برش اسائڈ کر دے؟ انہوں نے سیالکوٹ کے بارے میں کہا ہے. جی بالکل، میں سنوا دیتی ہوں اگر آپ کہیں تو. جی نہیں رہنے دیں. سانحہ سیالکوٹ کے بارے میں اس طرح کہنا بڑی ہی زیادتی کی بات ہے، یہ بالکل ہی ان ایکسیپٹیبل ہے. یہ مجھے نہیں پتا کس کنٹیکسٹ میں کہا ہے، یہ کیا اسٹیٹ آف مائنڈ تھی ان کی. دیکھیں اس میں یہ ہماری سوسائٹی کا یا ہماری اسٹیٹ آف مائنڈ کا یا ہمارے عقائد کی آپ کہہ لیں کہ نادرستگی جو ہے اس کی ایک ایکسٹریم اگزامپل ہے، ایک بدترین یا بدصورت ترین ایک اگزامپل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات ایک تو ہو گیا حکومت، پھر حکومت کا قانون جو ہے، پھر سزا ملنا مجرمان کو، یہ چھوٹی بات ہے. اس کا جو کمپریہنسو ایک پیکج بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے کہ ایک تو جو ملزمان اس میں یا مجرم اس میں موجود ہیں ان کو سزا ملے. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ نے اگر دیکھیں، اگر سزا ملنے کے بعد بھی لوگ اس ایکٹ کو ٹھیک سمجھیں گے تو پھر آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا. اگر ایک ایکٹ کو کرنے والے لوگ جو ہیں وہ ہیرو بن کے پیش ہوں، وہ شہید بن کے پیش ہوں، ان کی قبروں پہ پھول چڑھائیں، لوگ وہاں قرآن خوانی کر رہے ہیں، ان کے والدین کو شہید کے والدین کہیں، ان کو شہید قرار دے دیں، جن کو اسٹیٹ سزا دے، تو پھر آپ کا پرپس سرو نہیں ہوا. پھر آپ کے ہاں ایک جسے کہتے ہیں ایک دہشت گردی کہہ لیں یا انتہا پسندی کہہ لیں یا امکانہ پن جو ہے یہ فردر بڑھ گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس میں بہت سارے لوگ ایک اپریشیشن یا یو کین سے ایک لیڈ لیتے ہیں غازی علم دین شہید کے واقعے سے. غازی علم دین جب شہید ہوئے تو اس وقت اس ملک میں حکومت آپ کے مسلمانوں کی نہیں تھی، آپ غلام تھے. وہاں پہ جو ایکٹ ہوا، جو راجپال نے ایکٹ کیا، اس ایکٹ کو اسٹیٹ نے رسپانڈ نہیں کیا. اس ملک کا قانون نہیں تھا کہ جو اس ایکٹ کو رسپانڈ کرتا. لہٰذا مسلمانوں کی غیرت دینی کا تقاضا وہی تھا جو آپ کہہ لیں کہ جو کیا گیا اس وقت غازی علم دین شہید نے کیا. لیکن آج ہمارے ہاں بہت سارے لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے جن کے عقائد درست نہیں ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم وہی ایکٹ کرنے جا رہے ہیں. چیمہ صاحب I'm sorry I'm cutting you short here.
میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ آنے والے انتخابات کے اندر بھی بہت سارے لوگ جو ہیں اسپیشلی ٹی ایل پی جس کا مائنڈ سیٹ ذرا زیادہ اس طرف ہے اس کے ساتھ ہاتھ ملانے کی کوشش کریں گے ووٹ بینک بڑھانے کے لیے. کیا ساری سیاسی جماعتیں مل کر یہ ڈیسائیڈ کر سکتی ہیں کہ کسی بھی تشدد پسند تنظیم کے ساتھ سیاست کے لیے ہاتھ نہیں ملانا؟ دیکھیں میں آپ کسی تنظیم کو اس سے ریلیٹ نہ کریں, یہ افراد کا معاملہ ہے, اس سے تنظیم کو ریلیٹ نہ کریں. اور دوسری بات اس میں تھوڑا سا میری بات کو ذرا غور سے سننا. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں مذہبی طبقہ ہے پاکستان کا, وہ کسی بھی فرقے سے ہو یا کسی بھی عقائد اس کے کیا ہوں, مذہبی طبقے کو آپ نے مارجنلائز نہیں کرنا. آپ مارجنلائز کرتے ہیں, آپ ان کو کونے میں بٹھا دیں, ان کو مین سٹریم میں سیاست میں نہ آنے دیں, تو آپ تشدد کو اور ہوا دے رہی ہیں. آپ دیکھیں جو ہم سیاست والے ہیں, ہم لوگوں کے ساتھ جا کے ہم معافی مانگتے ہیں, ہاتھ جوڑتے ہیں, ہم منت کرتے ہیں, ہم ان کے کنسرن ایڈریس کرتے ہیں, ہم ایک کنسنسس بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سوسائٹی کی خوبصورتی ہوتی ہے. اب اگر کوئی بندہ آئسولیشن میں بیٹھا ہوا ہے تو کہتے ہیں مجھے کیا پرواہ ہے. سو اس مذہبی طبقے کو آپ نے ممبر سے اٹھا کے, مسجد سے اٹھا کے, گھر سے اٹھا کے گلی میں لانا ہے, وہ لوگوں سے کام پڑے. لہٰذا آپ ان کو مارجنلائز بالکل نہ کریں. رانا صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ ٹھیک ہے چیمہ صاحب, میرے پاس آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. رانا صاحب کلیئرلی اگلے انتخابات میں بھی ووٹوں کے لیے رسہ کشی ضرور ہوگی, اور ہمیں معلوم ہے کہ کون کون سی سیاسی جماعتیں, چاہے چیمہ صاحب کہیں کہ ٹی ایل پی کو بالکل سائیڈ لائن نہ کریں, لیکن ہمیں پتہ ہے کہ کون کون سی سیاسی جماعتیں تشدد کا ذریعہ استعمال کرتی رہی ہیں. آپ کی نظر میں کیا سیاسی جماعتوں کو یہ تہیا نہیں کر لینا چاہیے؟ کیا وہ کوئی سیاسی جماعت ہو یا کوئی مذہبی جماعت ہو یا جو مرضی جماعت ہو, تشدد کا راستہ اختیار کرے گی تو ووٹ کے لیے یا کسی بھی پرپس کے لیے اس کے پاس نہیں جایا جائے گا؟ دیکھیں میں ایک تو چیمہ صاحب نے جو واقعہ سیالکوٹ کے متعلق کوئی اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے, میں سمجھے بڑی انہوں نے کمپریہنسو طریقے سے اور بڑے اچھے طریقے سے اس کو پیش کیا ہے, جو اس وقت سے جو وہاں پہ ہوا ہے اور جو اس کے اثرات ہیں یا اس کے پیچھے جو عناصر کار فرمایا یا اس کے جو فیوچر میں کوئی ایسا امپیکٹ آ سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں میں تو یہی ایڈ کروں گا کہ بہت شرمناک واقعہ تھا اور قابل مذمت نہیں ہے, بلکہ ایکسٹریم کی جو ڈگری ہو سکتی ہے مذمت کی, کیونکہ پہلے پاکستان انہی واقعات کی وجہ سے بہت مشکلات میں ہے, اور جو صحیح اسلام کا ایک چہرہ ہے یا اس کی ایک ہے شکل ہے, اس کو اس طرح اگر ہم کریں گے تو باہر کی دنیا جو کہ کسی تصور کی بنا پہ یا کسی اینگل کی بنا پہ اس واقعے کو لے کے زیادہ پراپوگنڈا کرتا ہے, جس طرح ہندوستان ہے ہمارا دشمن ہے, اس کو زیادہ موقع ملتا ہے کہ دیکھیں یہ کس طرح کے واقعات وہاں پہ ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک عجیب سا سلسلہ چلا ہوا ہے, اور اس کے پیچھے جو بھی عناصر یا ایک رویہ کار فرما ہے اس پہ میرا بیٹھ کے اب کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی بنانی چاہیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان واقعات کو روکا جائے اور اس ذہن کو یہ باور کرایا جائے کہ یہ اسلام نہیں ہے یا یہ طریقہ کار نہیں ہے جو انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے مختلف اوقات. تو باقی رہی جو آپ بات کرتے ہیں سیاسی پولیٹیکل پروسیس میں ان جماعتوں کو داخل ہونا جو ایک تشدد کا راستہ اختیار کرتی ہیں جو یا اس قسم کے معاملات میں ملوث ہوتی ہیں, تو میں اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں. ایک چیمہ صاحب نے بھی رائے دی, وہ بھی یہ کہا کہ مین سٹریم میں یہ لوگ آئیں اور وہاں پہ پبلک ان کے رویے کو اپنے اس معیار پہ جانچے کہ کیا یہ اس قابل ہیں کہ ان کو ہم اپنا ووٹ دیں. تو وہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں راستہ ہے جس سے بہتری کی گنجائش ہو سکتی ہے اور یہ لوگوں کو ایک میسج آ سکتا ہے. اور میں اب ٹی ایل پی کی میں آپ کو بات بتاؤں کہ جو پہلے لوگوں کے ذہن میں ان کا تاثر تھا وہ اب شاید اس میں کمی آئی ہے. میں آپ کو بالکل یہ میرا ایک انالیسز ہے, کیونکہ میرے اپنے علاقے میں بھی جب پچھلے الیکشنوں میں کافی ووٹ انہوں نے لیے تھے, اب میرا خیال ہے 36,000 کے قریب تھے. تو میں سمجھتا ہوں شاید اس طرح وہ لوگوں کو جو پیچھے واقعہ ایک ہوا ہے ان کی, انہوں نے جو مارچ کیا تھا اسلام آباد کی طرف اور جس طرح پولیس پہ یا جو ان کا ایکشن انہوں نے کیے اس پروسیس کے سیشن کے دوران, تو اس سے میرا حال بعد میں جو رزلٹ نکلا اس کا, اس سے شاید لوگوں کو تھوڑا سا ان کی
नीयत पे या सोच पे या कोई राइट। उसके सो राणा साहब, आप और चीमा साहब ये कहते हैं कि पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा बनाना चाहिए। सेनेटर नहीं, ससी साहब दूसरा जी दूसरा निका जी दूसरा राणा जो साहब। वो भी एक रास्ता है कि इस किस्म के नासर को जो स्टेट होती है वो कर्व करती है, अपनी एक स्टेट मशीनरी है, उसकी एक कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके लॉज हैं, उसके अंदर रह के जो भी काम करना चाहे, पॉलिटिकल एक्टिविटी करना चाहे या कोई ऐसी तंजीम बनाना चाहे जो फलाई हो या दूसरे कामों में मुलवस हो, तो मैं समझता हूँ उस पे एक दायरा कार दिया हुआ है, एक लाइन दी हुई है, एक दायरा खींचा हुआ है। तो उससे अगर कोई बाहर निकलता है तो उसको मिनरल स्टेट अपनी जो वो ताकत है उससे भी, मैं इंग्लैंड का इन दिनों में बहुत ज्यादा ये सियालकोट के वाक़े के बाद भी चर्चा हुआ कि कुछ वहाँ पे जब लोगों ने लूट मार शुरू की और बहुत बर्रे हुए, पीछे काफी साल हो गए हैं, तो उन्होंने ठीक बाद में उन लोगों को सबको पकड़ा और स्पेशल कोर्ट्स बनाई और मिनरल प्रोसिक्यूशन ने रात दिन काम करके उनको शायद 10-15 दिन में सबको वो जो फैसले थे उनको वहां तक पहुंचा दिया जहां उनको राइट पहुंचना चाहिए था। राइट। और उसके बाद आज तक सो वाकया ये नहीं दो हुआ। रास्ते राणा मैं ये साहब। हमारी अदलिया हमारे सारे जो अदारे हैं, हमारी हुकूमत है, उनको बैठ के कोई ना कोई रास्ता इसका निकालना है कि ठीक ये, मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में एक मायूसी तारी हो रही है उस ज़ेन को, जो एक ज़ेन सही इस्लाम और सही एक उस दायरे में रह के सोचता है कि यार ये इस्लाम नहीं है या ये बेरसूल में इस तरह की काम करनी। देखो, उनको बताना है कि आप वो काम करें ठीक जो हमें जो बताया गया इस्लाम में या हमारे रसूल ने बताया है या उनकी सीरत ने या उनके जो तालीमात है उनके मुताबिक काम राइट करें, तो मेरा लिए वो बेरसूल वो ठीक ज्यादा है। ठीक। अच्छा बजाय इसके कि सेनेटर हर ससी किसी को साहिबा, पता ही नहीं होता वो कर क्या रहा है। सेनेटर ससी साहिबा, आपके सामने राणा साहब ने तो दो तरीके रख दिए। चीमा साहब समझते हैं कि पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा बनाया जाए ऐसी जमातों को जो तशद्दुद पसंद रही हैं। व्हाट डू यू थिंक शुड बी द वे फॉरवर्ड? इस तरह से कोई भी जमात हो, कोई भी शख्स हो, उसको पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा बनाना चाहिए, कानून हरकत में आना चाहिए, या कोई तीसरा रास्ता सजेस्ट करेंगी? अनीका, सबसे पहले तो मैं भी सियालकोट वाक़े की एक दफा फिर से मदद करूंगी, और बड़ा ही अफसोसनाक और काबिल नफरत वाक़या था, और मुझे इसका भी अफसोस कि बुले शाह, वारिस शाह, फैज और इकबाल की धरती पे ये चीज़ आई। तो खैर, ये जहाँ एक जगह भी हुई है तो पूरे पाकिस्तान की ये चीज़ थ्रेट है। पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि इस हुकूमत ने जिस तरीके से टीएलपी के साथ मुआहदे किए, दूसरी चीजें वो भी सामने नहीं आए। ये आपके सवाल के एक जवाब में ये मैं इसका जिक्र कर देती हूँ। बाकी ये कि इंतहा पसंदी की ये एक चीज है ना, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया अपने इंट्रो में। आपने कहा कि हमारा मजहब और हमारा कुरान शरीफ इस चीज की न तालीमात है न उसकी इजाजत देता है, बल्कि इस्लाम तो मजहबी प्यार का है, अमन का है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तो उस वक्त जो जिंदा दफन की जाती थी बच्चियां, वो दूसरे अजीब से जो वायलेंस की शक्लें थी, उसको भी उन्होंने किस खूबसूरती से उसका जो खात्मा किया। ये तालीमात है इस्लाम की, टॉलरेंस तालीमात है इस्लाम की। फिर आपकी हमारे जो कल्चर में हम जिना के बाद लतीफ का जिक्र क्यों करते, सचल का जिक्र क्यों करते, सिंध की इस सरजमीन को अभी तक हमें सूफियों की सरजमीन के नाम पर इस अदम बर्दाश्त के हवाले से क्यों बचाया हुआ है? क्योंकि कल आपने इसका देखा चेहरा कल्चर डे पर, खवातीन मर्द सब थे। इसका बार बार तशरीह हम क्यों इस वजह से करते हैं, अपने साथियों को भी ये कहते हैं कि भाई यही चीज आपको आगे और लेकर जाएगी, पाकिस्तान को एक वसी नजर मुल्क बनाएगी, और बैन अवी सतह पर भी वैसे भी दाखिली बैरूनी चैलेंजेस का भी हम सामना बेहतर कर सकते हैं। और अपने यहाँ भी जो ये माइनॉरिटीज के हवाले से झंडे में जो सफेद रंग के जिन्हा की जो सोच है उसका भी ये रिफ्लेक्शन है। लेकिन सामने ये वाकयात ऐसे आ जाते हैं भयानक। अब उसके हवाले से एक तो रियासत और मजहब के रिश्ते पर भी जो बड़ा ही जो है सवालात उठते हैं, बहस होती है, इसको भी सामने रखकर बात की जानी चाहिए। ये कल खटक साहब का जो बयान आया अनीका जी, आज फवाद साहब ने चौधरी मौलाना फजल रहमान पर तनकीद की,
लेकिन उनको साथ साथ खटक साहब पर भी दफा वाले मिनिस्टर की भी बात की जो है झुठलाना चाहिए था। किसी भी तरीके से ये वाकया जस्टिफिकेशन के किसी भी तरीके से इसको जो है हम काबिल नहीं समझते। ठीक, कोई वो भी चाहे ये परवेज खटक sacrifice साहब हो होना या मौलाना फजलुर रहमान साहब हो, पहले गैर सबसे मशरूत बड़ी बात ये मजम्मत कि इस तरह के इन चीजों वाकयों को की इम्पोर्टेंट रोका है। जाएगा। शुरू वाली चीज ही यहाँ से शुरू होगी ना, ठीक है। प्रोसेस जो है वहीं से शुरू होगा। तो चले। जो गलत बात कर रहा है, जो हुकूमत का गलत है, उसको रोकना होगा, फिर प्रोसेस फिर हम आगे बढ़ सकेंगे। अच्छा, मैं आगे सियासत की तरफ भी बढ़ना चाह रही हूँ, लेकिन इससे पहले कि मैं सियासत की तरफ जाऊँ, मैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है वो आपके सामने रखना चाह रही हूँ, जिसका मैं थोड़ी देर पहले जिक्र कर रही थी। अबू दाऊद हदीस नंबर 3052। इस हदीस के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन, दो जहां के सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि beware whosoever oppresses a non-Muslim living in Muslim land with agreement or takes any of his rights or causes him pain which he cannot bear or takes anything from him without his permission, then I will fight against such a Muslim on the day of judgment। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खबरदार, जो शख्स एक ऐसा नॉन मुस्लिम जो कि मुसलमानों की ज़मीन पर अग्रीमेंट के बाद रहता हो और उससे उसके हुकूक को छीने या उसके हुकूक को सल्ब करने की कोशिश करे या उसको ऐसी दर्द पहुंचाए जो वो बर्दाश्त ना कर सके, या उससे कोई ऐसी चीज़ ले जो कि मेरी इजाज़त, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बगैर, मतलब उसकी इजाज़त के बगैर हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जजमेंट डे है, जो बेसिकली जिस दिन हम लोगों ने अल्लाह ताला के दरबार के सामने खड़े होना है, पेश होना है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दिन बाकायदा उस शख्स से जिसने नॉन मुस्लिम्स के हवाले से जुल्म किया है उससे लड़ेंगे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह से लड़ाई तो अल्लाह ताला माफ़ करे हम लोग कभी ले ही नहीं सकते, और मुसलमान होने का तकाजा भी ये है कि जो आपकी ज़मीन के अंदर नॉन मुस्लिम रह रहे हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए। मैं अभी ब्रेक की तरफ जाऊंगी। ब्रेक के बाद बाकायदा हम NA 133 की बात करेंगे, PDM की बात करेंगे, आने वाले 23 मार्च को क्या होने जा रहा है। ऑल ऑफ दिस आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। NA 133 एक ऐसा हल्का जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़े सरप्राइजिंगली बड़े बेहतर परफॉर्मेंस के साथ आई है। शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा जीती हैं। परवेज़ मलिक साहब की लेट परवेज़ मलिक साहब की अहलिया 46,800 वोट्स लेकर, और असलम गिल साहब ने जो लिए हैं वो 32,313 वोट्स लिए हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट भी आगे चलने लगी है। सो व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन? सस्ती, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी। क्या NA 133 को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में अपना रिवाइवल समझ रही है या ये तुक्का समझा जाए? अनिका, देखें, ये बड़ी चैलेंजिंग सूरत रही है हमारे लिए, और बड़ी धांधियां भी होती रही है मुख्तलिफ इलेक्शंस में, जो जिसमें हमारा मैंडेट पे हमारे जो है डाका भी पड़ा, और कुछ हमारे लोग, हमारे जो फेडरल मिनिस्टर्स हमने लिए थे पंजाब से हमारी हुकूमत में, वो जो मुंह फेर के चले गए तो मायूसी भी हुई। तो अब तो हमने मोबिलाइज किया, मोटिवेट किया हमारी लीडरशिप ने, और पंजाब की जो हमारी लोकल वहाँ की लीडरशिप है, तो हमने देखा कि जो हमारा नाराज कारकुन था वो बिल्कुल बाहर आने के लिए तैयार था। ये जबरदस्त मेरे ख्याल में कम बैक हुआ है, और यानी ज़मीनी इंतखाबात में कम वोट पड़ते हैं, जो रेशो परसेंटेज कम होता है, इसके बावजूद 32,000 से ज्यादा वोट लेना मेरे ख्याल में एक मार्का है, एक कामयाबी है। बिल्कुल हम इसको एक तरह से अच्छा जबरदस्त जो है वो आप रिवाइवल भी कह सकते हैं, और एक मोर्चा हमने जो है, जो हमारा था पोटेंशियल था वहाँ, इसको मोबिलाइज किया है। इसको लोगों को हम उनके दिल की बात सुनने जब उनके पास बैठे हैं, वक्त दिया है, तो लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है, पंजाब के लोगों ने, हमारी भाई बहनों ने। अच्छा ससी, वेरी क्विकली मुझे बताइएगा कि ये अब आप लोगों के 32,000, ठीक है, आप लोग भी पंजाब के अंदर गेन कर रहे हैं, अब मोमेंटम गेन कर रहे हैं, 2 साल रह गए इंतखाबात के अंदर। अब PDM ने अनाउंस किया है कि 23 मार्च को वो लॉन्ग मार्च करेंगे इस्लामाबाद की तरफ। अब ऑब्वियसली हुकूमत आप लोगों का एक, वो कहते हैं कि अ फ्रेंड ऑफ एन एनिमी इज ऑल्सो एन एनिमी। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ
آپ لوگ PMLN پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ مل کر چلنے کو تیار ہیں یا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے, آپ لوگ انڈیویجولی چلیں گے, اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد ہوگی؟ نہیں علی کا پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کلیکٹیو وزڈم پہ یقین رکھتے ہوئے کلیکٹیو ایفرٹس کیے. پارلیمنٹ اس کا زبردست جو ہے وہ میں اس کو ڈیمانسٹریٹ کرتا ہے, اس کا مظہر ہے. اور وہاں ہم ساتھ لے کر شہباز شریف صاحب ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں, بھلے کتنے ہمارے کانفلکٹس ہوں یا ڈس ایگریمنٹس ہوں یا مختلف معاملات پر, لیکن جہاں جہاں ہم سمجھتے ہیں پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی مضبوطی ہو سکتی ہے وہ کرتے ہیں. لیکن PDM کے حوالے سے آج جو حکمت عملی آئی ہے میرے خیال میں یا تو لانگ مارچ اس وقت ہی کرنا چاہیے تھا جب ہم نے تیاری پوری کر لی تھی. ہم نے ان سے پوچھا ان کی تیاری تھی نہیں, میں استعفا کی بات کی. سو پیپلز پارٹی از ان اور پیپلز پارٹی از آؤٹ اگر PDM ریچ آؤٹ کرتی ہے تو؟ دیکھیں استعفا تو نہیں آئی نا, تو اب یہ ہے کہ سیمینار وغیرہ XYZ تو یہ تو تنظیم سازی ذہن سازی کے لیے ایک چیز ہوتی ہے. مزاحمتی حوالے سے تو آپ کو ایک مطلب نہ ہی سمجھے. رانا تنویر صاحب, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے بارے میں بہت سارے لوگ یہ اب کہنے لگ گئے ہیں کہ اب شاید یہ ایک برانڈ جو ہے نا فلاپ ہو گیا ہے, 1.25 سال ہو گیا ہے, کچھ نہیں ہو سکا. کوئی ہر بار تاریخیں دی جاتی ہے, تاریخوں کے باوجود بھی کچھ نہیں ہو سکتا. 23 مارچ کی تاریخ دی گئی ہے, اب 23 مارچ کو لانگ مارچ ہو بھی پائے گا یا اس دوران کچھ ایسا ہوگا جیسا ماضی میں بھی ہوتا رہا اور کچھ بھی نہیں ہو پائے گا پھر الٹیمیٹلی؟ نہیں, پہلے تو آپ نے لاہور کی بات کی 133 کی, کہ میں آپ کو یہ بات بتاؤں جو میرا انالیسز ہے جی کہ پیپلز پارٹی نہ ریوائیو ہوئی ہے, نہ پیپلز پارٹی کو کوئی انہوں نے وہاں موبلائز کر لیا اپنے ورکرز کو, دوبارہ ان کو کوئی ہوپ دلائی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے حلقے کی بات کروں تو آپ کو شاید سمجھ آ جائے کہ ایک میری پارٹی کا ووٹ ہے, تو باقی جو میرے حلقے میں ہے وہ اینٹی, آپ سمجھ لیں PMLN یا میرے اینٹی ووٹ ہے. وہ جو بھی کھڑا ہوگا, اگر کوئی پیپلز پارٹی کھڑی ہوتی ہے یا PTI کھڑی ہوتی ہے تو ان کو ووٹ مل جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت جو PTI نہیں تھی اور جو ووٹ ہے وہ نون کے خلاف جانا تھا تو انہوں نے وہ ان کو ڈال دیا. لیکن آنے والے دنوں میں پھر وہی ہوگا کہ ان کو ووٹ جب جنرل الیکشن آئے گا نہیں ملے گا پنجاب میں جو میرا انالیسس ہے. تو یہ اس کا وقت بھی بتا دے گا آپ کو, کیونکہ اگر PTI ہوتی تو شاید پھر وہی رانا صاحب آپ کی نظر میں بیسیکلی تکا تھا وہ اینٹی PMLN ووٹ کی وجہ سے؟ میرا اپنا یہ انالیسس ہے میرا ذاتی, کیونکہ میں کافی دیکھتا ہوں, کیونکہ میں نے اتنے الیکشن لڑے ہیں, میرا 5 سے اب تک جتنے بھی الیکشن ہیں, تو میں دیکھتا ہوں کہ ووٹ کیا ہوتا کیا ہے, کس طرح ہوتا ہے. رائٹ, اچھا اب رانا صاحب PDM کی طرف آتے ہیں. دوسرا PDM کی بات آپ نے کی. PDM دیکھیں بڑی سکسیسفلی آگے بڑھ رہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ جو PTI کی گورنمنٹ ہے وہ مختلف حوالوں سے اس کو سہارا ملا ہوا ہے. اگر وہ صرف اپنی رائٹ, رانا صاحب کا کنیکشن میں کچھ ایشو ہے. جمشید اقبال چیمہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ایک تو NA 133 آپ کا حلقہ, چیمہ صاحب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں شاید ہم نے جان بوجھ کے اپنے جو نامزدگی کے کاغذات تھے نا اس کے اندر گڑبڑ کی تھی, کیونکہ PTI کو پتا تھا PMLN نے جیتنا ہے اس لیے. ایک تو یہ کلیریفائی کر دیجئے گا میرے شو کے توسط سے, اور دوسرا PDM آ رہی ہے, کیا پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ واقعی میں اسلام آباد پہنچ جائے گی PDM یا راستے میں کچھ ہو جائے گا؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ کہہ لیں کہ میں نے مجسم جسے کہ شکل کوئی بدقسمتی کی ہوتی ہے تو میں نے اپنے ان کاغذات کے حوالے سے دیکھی ہے کہ میرے سامنے وکلاء کا ایک پینل بیٹھا ہوا ہے جو میں ان کو پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے ایک پرپوزل ٹھیک ہے, انہوں نے کہا جی ٹھیک. 2 ہی سوال میں نے پوچھے ہیں, پرپوزل ٹھیک ہے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے کہا آپ کا سیکنڈر ٹھیک ہے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو میں نے کہا ووٹ چیک کر لیا, انہوں نے لا کے ووٹر سرٹیفکیٹ میرے سامنے رکھ دیا, ہلکے میرے کے وہ آپ کہہ لیں کہ ایڈریس لکھا ہوا تھا. اس سے آگے آپ کہہ لیں کہ مجھے بھی سچی بات ہے نہیں پتا کہ جناب آپ نے کیا نام ہے کیا کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں وکیلوں کو پتہ ہے سارا. میرے پاس 2000 ملازم ہے جی, کارپوریٹ ہے میری جی. تو میرے پاس ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی فرم ہوتی ہے, ایک وکلاء کی فرم ہوتی ہے, چوتھے کاغذ میرے بھرے گئے ہیں. تو آپ کہہ لیں کہ نارملی کبھی ہوا میں آخری سائن ہی کرتا ہوں, تو اس بار بھی میں نے وہی کیا جی. بٹ آپ کہہ لیں کہ جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. تو مجسم بدقسمتی جسے کہتے ہیں نا, یا ایک سرائکی میں لفظ بولتے ہیں کہ فلانے بندے کو اونٹ پہ بیٹھے ہوئے کتا کاٹ گیا. تو بیسیکلی میرے ساتھ تو وہ ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس دن میں نے کاغذ جمع کرایا میں نے اس دن ریزائن کیا ہے. جس دن میں نے کاغذ جمع کرایا میں نے ریزائن اس دن کیا تھا جی. تو میں نے اس سے پہلے 15 دن تقریباً پہلے میں آ گیا تھا لاہور اسلام آباد سے. تو 15 دن پہلے آ کے میں نے کام کیا. تو مجھے بھی سمجھ آئی کہ میں یہ بیسیکلی تو آپ پہلے عزم لے کے آیا تھا, لیکن مجھے کنفرم تھا کہ الیکشن میں جیت جاؤں گا, کیونکہ
यहाँ पे थोड़े से कारकुन हमारे डिवाइडेड थे, तो मेरे आने से वो आपका लिए यकसू हो गए, सारे इकट्ठे हो गए, हर तरफ से सपोर्ट आने शुरू हो गई। तो गवर्नमेंट का अपनी एक इनर्शिया होता है, तो गवर्नमेंट का अपना एक इनर्शिया, फिर ये कि मेरा एक बड़ा एक आई एम एंजॉयिंग गुड रेपुटेशन। तो दूसरा तीसरा ये कि ये जो सर्वे आया उसमें मेरी ना काफ़ी अच्छी रेटिंग आ रही थी। ठीक हो गया। तो चीमा साहब आपने जानबूझ के नहीं किया। अच्छा, वेरी क्विकली, टाइम खत्म हो गया, वेरी क्विकली। जाहिर है जी, जाहिर है, क्योंकि मैं कह रहा हूँ कि मैंने जब रिजाइन करके रात को मैं रिजाइन करता सुबह कागज जमा करा रहा हूँ, मैं पागल हूँ कि मैं रात को भी मैं कह सकता कि मैं नहीं करता। अच्छा चीमा साहब, दूसरी बात आपने पीडीएम की बात की है, वेरी क्विकली देखिए पीडीएम की आपने बात की है, तो पीडीएम के हवाले से देखें ये तीन मुख्तलिफ लोग हैं जिनको आप इकट्ठा डील करने की कोशिश करती हैं, या मीडिया इनको इकट्ठा डील करने की कोशिश करता है। एक का नाम है फजलुर रहमान साहब, वो बड़े ही एक्सट्रीमली डिसअपॉइंटेड हैं या डेस्पिरेट हैं, उनकी राय और है। मुस्लिम लीग नून जो है, मुस्लिम लीग नून में भी दो तरह के एलिमेंट हैं, एक मरियम साहब और नवाज शरीफ साहब हैं, और दूसरे जो हैं राना तनवीर साहब, शहबाज शरीफ साहब जैसे जो पार्लियामेंट के लोग हैं, जो जमहूरियत पर ईमान रखते हैं, जो आप कह लेंगे जिनका तवाज़ुन है। और तीसरी है पीपल्स पार्टी। मेरे शो का वक्त खत्म हो गया है, आप इन सबको डिफरेंट कर रहे हैं, लेकिन वो बैठकर पीडीएम में अपने आप को एक कह रहे हैं। मेरे साथ नूरुल हक कादरी साहब भी हैं, ऑफ कोर्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन एट दिस पॉइंट इन टाइम बिकॉज मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स हैं। बहुत शुक्रिया नूरुल हक कादरी साहब, आपने ज्वाइन किया। क्विकली नूरुल हक कादरी साहब, बिफोर आई एंड माय शो, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान की जो सिमत है अभी बिलखुसूस मजहबी सिमत, किस तरफ हुकूमत सोच रही है तयन करने का, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब हमें एक जगह कहते हुए नजर आते हैं कि एक तो जो यूथ है उनको पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करना है, दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि हदीस के मुताबिक जो नॉन मुस्लिम पाकिस्तान में रह रहे हैं वो हमारी हिफाजत के अंदर होने चाहिए। उल्टा मामला कुछ और हम सियालकोट में देखने में आते हैं। हुकूमत इस तमाम माइंडसेट को फिक्स करने के लिए क्या सोच रही है मजहबी सतह पर? जी शुक्रिया मुझे अपने साथ गुफ्तगू में शरीक करने का। इस हवाले से हुकूमत की, खासकर मौजूदा हुकूमत की जो रुझानात हैं, पॉलिसी है और रोड मैप है, बिल्कुल वाज़ेह है। क्योंकि जब हम रियासत मदीना की बात करते हैं तो रियासत मदीना का जो कॉन्सेप्ट है, तसव्वुर है, वो मीसाक़ मदीना के बुनियाद पर है। और मीसाक़ मदीना जो है, मदीना मुनव्वरा के अंदर जितनी भी मुख्तलिफ अदियान और मज़ाहिब के लोग हैं, उनके पैरोकारों के दरमियान बाहमी ताउन और एक मोहब्बत और रवादारी का पैगाम देता है। और वहाँ पे जितने भी मजहबी या लिसानी या नस्ली इकाइयाँ थी, उनके दरमियान एक इश्तराक का तस्वुर देता है। तो उस रियासत मदीना के तस्वुर से तो बिल्कुल वाज़ेह है कि हमें उसी तरफ चलना है। लेकिन बदकिस्मती से जो एक इस मुल्क में पुरतशद्दुद रवियों का गुज़िश्ता 2-3 अशरों से एक रिवाज पा गया है और एक फरोग पा गया है, उन रुझानात के खात्मे के लिए और उसको वापस अपने एक मुतदिल और मुतवस्सित और मियाना रो और बर्दाश्त और तहम्मुल वाले पाकिस्तान की तरफ लाने में टाइम जरूर मिलेगा, टाइम लगेगा। और अच्छा, लगेगा और उसमें तमाम इकाइयों को, जितनी भी मजहबी इकाइयां हैं, तालीमी हमारा निज़ाम है, मीडिया है, सियासी जमातें हैं, मजहबी क़यादत है, सब ने अपना किरदार अदा करना होगा। नूरुल हक कादरी साहब, सब ने अपना किरदार अदा करना है। मैं आपको आने वाले दिनों में भी इस शो में जहमत दूंगी ताकि हम इसके ऊपर मजीद डिस्कशन कर सकें। फिलहाल मेरे शो का वक्त खत्म हो गया। नूरुल हक कादरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया, आपने भी ज्वाइन किया। राना तनवीर साहब, बहुत शुक्रिया। ससी पल्लेजो साहबा, बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। सियासत और साथ ही साथ हमारे यहाँ जो मजहबी और सोशल सतह के ऊपर जो हो रहा है, आज हम लोगों ने उसको डिस्कस किया। मामला हम लोगों के हाथ में भी है, मेरे आपके हाथ में भी है। हमने ही फिक्स करना तमाम चीज़ों को। अल्टीमेटली अपने आप से, इंडिविजुअलिटी से स्टार्ट करें, अपने आप को सही करना शुरू करें, मामला आगे खुद ही सुधरते हुए नजर आना शुरू हो जाएंगे। अनीका निसार को आज के शो से इजाजत दीजिए, कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी। इस मामले के ऊपर मजीद डिस्कस भी करते रहेंगे आने वाले दिनों में। वी विल नॉट फॉरगेट इट। अल्लाह हाफिज़ नासिर।